सल्लु अलैहि वालैहि सल्लु अलैहि वालैहि। क्या बात है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जी नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान मियां उस्मान और आप देख रहे हो क्यू न्यूज HD। क्यू न्यूज HD के प्रोग्राम शान रमजान के साथ नए सना खानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और मेरे साथ मेरे साथी एंकर हैं। जी तो नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान वहीद अली कादरी और आप देख रहे हैं रमज़ान करीम की खुसूसी ट्रांसमिशन आपके अपने चैनल क्यू न्यूज़ HD पे शान रमज़ान। जी नाजरीन, वहीद भाई कैसा लग रहा है कि आज माशाल्लाह मुल्क पाकिस्तान के दो मशहूर सना खान हमारे साथ आज मेहमान बने हैं। माशाल्लाह जी, आज जितने भी सनाख्वा बैठे हैं सभी मुल्क पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ सनाख्वा हैं। क्या बात है। जो आज की महफिल है वो सीनियर सना खानों के साथ है और हम आपको ये बताते चलें कि क्यू न्यूज़ एक नया चेहरा हर प्रोग्राम में लाता है, तो इस प्रोग्राम में भी एक नया चेहरा हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले हम तारुफ करवाते हैं मुल्क पाकिस्तान के मशहूर सना खान और जेकबाबाद की जान है और जेकबाबाद का नाम पूरे पाकिस्तान में और पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है। मोहम्मद अवैस रजा कादरी साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद अवैस भाई, आपको वेलकम कहते हैं। आप क्यू न्यूज़ का हिस्सा हैं और एक बार फिर आप क्यू न्यूज़ में के मेहमान बने। बहुत शुक्रिया मियां से, अल्लाह आपको खुश रखे। कैसा लग रहा है कि रमज़ान करीम में ये शान रमज़ान का प्रोग्राम क्यू न्यूज़ ने फर्स्ट रमज़ान से आज तकरीबन 19 हम रोज़ा इफ्तार करने जा रहे हैं और ये प्रोग्राम चल रहा है। माशाल्लाह बहुत खुशी हो रही है, नए नए चेहरे भी देख रहे हैं और नए नए सना खानों से मुलाकातें भी हो रही हैं और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह तस्मे दुआ, अल्लाह तबारक व तआला आपको और मजीद तरक्की अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। जी नाजरीन, एक और माशाल्लाह हमारे सना खान हैं और माशाल्लाह वो खुद उस्ताद हैं, सना खानों के उस्ताद हैं, बहुत सीनियर ही सना खान, उस्ताद सईद अहमद रहमानी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद सईद साहब, आपको एक बार फिर क्यू न्यूज़ की जानिब से वेलकम कहते हैं। बड़ी मेहरबानी आपकी। कैसा लग रहा है कि आज आपके शागिर्दों के साथ आप माशाल्लाह इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं? माशाल्लाह, ये मेरे शागिर्द मेरे नाज हैं जी। अल्लाह पाक ने इनको बहुत मोहब्बतों से नवाजा है, इज़्ज़तों से नवाजा है, तो इन्हीं की बदौलत आज मैं भी माशाल्लाह चमक रहा हूँ। क्या बात है, क्या बात है। एक और हमारे माशाल्लाह सना खान जो फर्स्ट रमजान से हमारे साथ आते रहे हैं और क्यू न्यूज़ का हिस्सा बनते रहे हैं, बहुत ही प्यारी आवाज है, कमसन सना खान है, अब्दुर्रहमान कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहमान भाई, कैसा लग रहा है कि आज आप सीनियर सना खानों के साथ बैठे हैं? जी जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा। जी नाजरीन, एक और हमने आपसे कहा कि नया चेहरा माशाल्लाह कॉमेडियन है और कॉमेडी के लिहाज से जेकबाबाद के वो कॉमेडी बादशाह सुनाए जाते हैं, अब्दुल रशीद तबस्सुम साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब्दुल रशीद भाई, आप फर्स्ट टाइम हमारे क्यू न्यूज़ का हिस्सा बने हैं और आज आप माशाल्लाह इन बरकतें रहमतें वाली ट्रांसमिशन में आप शान रमज़ान में आप आए, आपको कैसा लग रहा है? माशाल्लाह, बहुत बहुत मज़ा आ रहा है और हम खुश होते हैं कि ऐसा प्रोग्राम में हम जाएं और इन्हों के साथ हम खुशी भी बांटें, ये हमारे साथ भी खुशी बांटें, क्योंकि ये हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सना ख्वाह हैं, नात ख्वाह हैं और जहाँ भी जाते हैं उनका ही जिक्र करते हैं, हमें बहुत लुत्फ आता है। क्या बात है, क्या बात है। जी नाजरीन, माशाल्लाह फर्स्ट रमजान से हमारे क्यू न्यूज़ का हिस्सा बनती आई हैं और आज भी माशाल्लाह हमारे साथ हैं शबनम नूर कादरी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटे वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बेटे, कैसा लग रहा है कि आप एक बार फिर सीनियर सना खानों के साथ आप क्यू न्यूज़ का हिस्सा बने हैं? माशाल्लाह मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे अपने भाइयों से मुलाकात करने का मौका भी मिला और इनसे आका दो जहां हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाते मुबारक सुनने का भी मौका मिला। क्या बात है, क्या बात है। एक और माशाल्लाह हमारे माशाल्लाह सीनियर सना खान हैं, खुद उस्ताद भी हैं, इनके भी माशाल्लाह कई शागिर्द हैं, आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद तुफैल अहमद कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तुफैल भाई, कैसा लग रहा है कि आज आप सीनियर सना खानों के साथ एक बार फिर क्यू न्यूज़ का हिस्सा बने हैं और क्यू न्यूज़ का प्रोग्राम आप देखते हैं, तो आपको कैसा लगता है?
جی الحمدللہ آج بڑا مزہ آ رہا ہے، اور میرے لیے خوش قسمتی خوش بختی میں کہوں گا جی کہ آج میرے ساتھ میرے استاد محترم استاد سعید احمد رحمانی صاحب بھی موجود ہیں. جی آپ کی شفقتیں، آپ کی محبتیں آج جس منزل مقام پہ ہیں، آپ کی کوششوں کاوشوں سے الحمدللہ جس اسٹیج پہ کھڑے ہیں، آپ کی محنتیں، اور میرے لیے خوشی کا دن ہے. بلکہ یہ کہنا چاہوں گا کہ آج میرے لیے باعث سعادت ہے کہ استاد محترم جلوہ افروز ہیں اس بابرکت محفل میں. جی ناظرین ماشاءاللہ. تو حمد باری تعالیٰ سے میں گزارش کروں گا شبنم نور قادری صاحبہ سے کہ حمد باری تعالیٰ سے پروگرام کا اسٹارٹ کریں. جی بیٹے. کعبے کی رونق کعبے کا منظر، کعبے کی رونق کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر، دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم بے خدا سے تر ہے زمانے، کانوں میں رسل بولتی ہے اذانیں. کیا بات ہے کیا بات ہے. سبحان اللہ. ہم بے خدا سے تر ہے زمانے، کانوں میں رسل بولتی ہے اذانیں. بس ایک صدا آتی ہے برابر، بس ایک صدا آتی ہے برابر. اللہ اکبر اللہ اکبر. یاد آ گئی جب اپنی خطائیں، اشکوں میں ڈھلتی رہی التجائیں. کیا بات ہے کیا بات ہے. یاد آ گئی جب اپنی خطائیں، اشکوں میں ڈھلتی رہی التجائیں. رویا غلاف کعبہ پکڑ کر، رویا غلاف کعبہ پکڑ کر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. کیا بات ہے. سبحان اللہ. بھیجا یہ جنت سے تجھ کو خدا نے، چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے. بھیجا یہ جنت سے تجھ کو خدا نے، چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے. اے سنگ اسود تیرا مقدر، اے سنگ اسود تیرا مقدر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ
بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھی ہماری بہنا شبنم نور قادری صاحبہ, جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیاری حمد باری تعالیٰ سے پروگرام کا اسٹارٹ کیا. جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں, ایک بار پھر وحید بھائی ان کی طرف چلتے ہیں. آزاد خان, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. فائق علی قادری صاحب, آپ خود ثنا خان مصطفیٰ ہیں, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. استاد فتح علی قادری صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. استاد الطاف خان, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. بشیر احمد صاحب, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ ڈنا گولا صاحب, آپ ہمارا پروگرام صحبت پور سے لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. صادق علی رضوی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. سعد اللہ بلوچ صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں. تو چلتے ہیں پروگرام کی جانب. تو میں ملتمس ہوں ملک پاکستان کے مشہور ثنا خان اور میرے بچپن کے دوست, بہت ہی پیاری آواز ہے محمد اویس رضا قادری صاحب سے, کہ وہ آج کیا سنا رہے ہیں. جی اویس بھائی, کیا سنا رہے ہیں آپ؟ بہت ہی پیارا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر درود کا نظرانہ پیش جی اللہم صلی اللہ علیہ. مدینے کا سفر ہے اور میں نندیدہ نندیدہ, مدینے کا سفر ہے اور میں نندیدہ نندیدہ, جب ہی افسردہ افسردہ بدن زیدہ زیدہ, کیا بات, چلا ہوں ایک مجرم کی طرح جانب طیبہ, چلا ہوں ایک مجرم کی طرح جانب طیبہ, نظر شرمندہ شرمندہ بدن زیدہ زیدہ, کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ, کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ, کہاں میں اور کہاں یہ راستہ پہنچیدہ بیچیدہ, کہاں میں کہاں یہ راستہ پیچیدہ پیچیدہ, مدینے کا سفر ہے اور میں نندیدہ نندیدہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھے محمد اویس رضا قادری صاحب, جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیارا کلام سنایا. جی ناظرین, جو لائیو دیکھ رہے ہیں, ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں. کامران خان جکھرانی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. استاد فتح علی قادری صاحب, آپ صحبت پور سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں, آپ خود سینئر ثنا خان ہیں مصطفیٰ ہیں, آپ پیاری پیاری دعائیں دے رہے ہیں اور یہ آپ کی کرم نوازی ہے, یہ آپ کی بھی محبت ہے کہ آپ ہمیں یاد ہیں, ہم آپ کو یاد ہیں. بہت شکریہ. فائق علی قادری صاحب, آپ خود ثنا خان مصطفیٰ ہیں, آپ بھی ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. اور اسد جمیل سلطانی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ بھی ثنا خان مصطفیٰ ہیں, آج آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے
कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गुलाम सरवर कटवार साहब, आप कोयटा से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, कोयटा की मौसम कैसी है? माशाल्लाह, रोजे रख रहे हो नहीं रख रहे हो, ये भी कमेंट्स में आप बताइएगा। मौसम कैसी है? माशाल्लाह, हमें तो कोयटा की बहुत याद आ रही है। इंशाल्लाह ईद के बाद तुफैल भाई, अवैस भाई, इंशाल्लाह हमारी टीम कोयटा आएंगे आपके पास और वहां से एक प्रोग्राम लाइव चलाएंगे। हमने प्रोग्राम बनाया है अवैस भाई ने। तुफैल भाई कैसे? जी बिल्कुल। आप लोगों ने अगर मुकर तो नहीं गए हो ना? नहीं नहीं, हाँ, इंशाल्लाह माशाल्लाह। आप अपने वायदे पे इंशाल्लाह खड़े हैं जी। हम नहीं मुकरेंगे, आप न फिर जाए। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, ऐसे इंशाल्लाह चलेंगे। यही हंसी मजाक वहाँ पर भी होगी और ये सना खान मुस्तफ़ा का प्रोग्राम वहाँ से भी लाइव चलेंगे इंशाल्लाह। गुलाम सरवर आपके पास ज़रूर आएंगे, आपकी दुआओं, आपकी करम नवाजी है, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। एडी गोला साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। रब रिनो सुमरू साहब, आप खुद टीचर हैं, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गुलाम नबी कटवार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं। अब्दुल लतीफ जतोई साहब, मदीना मुनव्वरा से आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, आपके दोस्त अगले साल ये आपके साथ थे और आज ये हमारे साथ बैठे हुए हैं इस रमज़ान शरीफ में। यकीन मानो तो मेरा दिल भर आया है कि अगले साल तुफैल भाई वहाँ से लाइव कॉल करते थे और हमारे प्रोग्राम में शामिल होते थे। एक तो वीडियो कॉल भी आप लोगों ने की थी और हमारे प्रोग्राम में शामिल हुए थे। अल्लाह से दुआ है इस भलारे महीने के सदके एक बार फिर जितने भी सना खान हैं, जितने भी आशिक़ रसूल हैं, उन सबको हाजिरी लग जाएगी मदीना मुनव्वरा में। आमीन या रब्बिल आलमीन। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। तो चलते हैं अभी आपके दोस्त तुफैल अहमद कादरी साहब के पास और मुझे ऐसे महसूस हो रहा है कि तुफैल भी गमज़दा हो गए हैं। वो मदीने की नाम जैसे सुना तो ये गमज़दा हो गए। तो अब क्या सुना रहे हो तुफैल भाई? उस्मान भाई, आपने तो मदीने की यादें ताज़ा कर दी। क्या बात है। और इस वक्त हमारे बहुत ही प्यारे भाई मोहतरम अब्दुल लतीफ़ जतोई साहब इस वक्त समात फरमा रहे हैं और हमें दुआओं से नवाज रहे हैं जी। तो क्यों ना इन लम्हों को, उन लम्हों को जो कि हम वहाँ गुजार के आए मदीने पाक के पुरकैफ फ़ज़ाओं से, क्या बात, हम लुत्फ़ अंदोज़ हुए थे। अल्लाह पाक की बारगाह में हम दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक बार बार रोज़ा रसूल के सामने बैठना और हुज़ूर के कदमों में बुलाना नसीब फरमाए हर मुसलमान को। आमीन। तो आइए चंद अशार नाते पाक के पेश करना चाहूँगा जी बिस्मिल्लाह। कि वह क्या जो दो करम है शर्हे बतहा तेरा, आह क्या जो दो करम है शर्हे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा,
ख्वाबों में नहीं तेरा मेरा आह क्या जो दो करम है शगे बदहा तेरा तेरे कदमों में जो गैर कामों क्या देखे जब के न थे तो कोई पूछता न था या रसूल अल्लाह जब के न थे तो कोई पूछता न था सरकार आपने खरीद कर अनमोल कर दिया तेरे कदमों में जो गैर कामों क्या देखे कौन नजरों पे चढ़े छोड़ के टुकड़ा तेरा क्या बात और एक में क्या मेरी सिया की हकीकत कितनी मुझसे सोना को काफी है इशारा तेरा आह क्या जो दो करम है शगे बदहा तेरा और तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल झुकियाँ एक छोड़ के सदका तेरा आह क्या जो दो करम है शगे बदहा तेरा तेरी सरकार में लगा ओ शफी जुमरास गए और लाडला बेटा तेरा वाह क्या जो दो करम है शगे बदला तेरा वाह क्या जो दो करम है शगे बदला तेरा सुभान अल्लाह क्या बात है क्या बात है तुफैल भाई अब्दुल लतीफ भाई कह रहे हैं कि जब तुफैल भाई वहाँ पे था इस दिनों में तो वहाँ पे बहुत ही बारिश बरस रही थी क्या और कैसा मंजर आपको कैसा फील हो रहा था वहाँ पर जब बरसात हो रही थी तो आपको कैसा फील हो रहा था उस्मान भाई जी अक्सर हम शेर पढ़ा करते थे और सुनते भी आ रहे हैं क्या कि बरसती गुंबदे खजरा से टकराती हुई बूंदे क्या बात है क्या बरसती गुंबदे खजरा से टकराती हुई बूंदे कभी तो शान से बारिश बरसना हम भी देखेंगे तो क्या वो मंजर सब्ज गुंबद से वो बारिश का पानी बहता हुआ हमारे कदमों तक जी हम तो वहाँ खड़े होने के काबिल भी नहीं थे क्या बात है यकीन माने
وہاں اتنا پانی جمع ہو گیا تھا کہ ہم وہاں جب نماز کے لیے جب سجدہ کرتے تھے تو ہماری جو یعنی پانی میں ہی کھڑے ہو کر ہم عبادت کر رہے تھے کیا بات، اور روضہ رسول کے سامنے کھڑے ہو کر. تو وہ ہمارے لیے وہ دن آج بھی ہمیں یاد ہیں. بس وہ لمحات آج بھی ہمیں ہماری ذہن سے نہیں جاتے. بس اللہ پاک ہر مسلمان کو نصیب فرمائے یہ دن. آمین آمین. لطیف بھائی بار بار ہمیں فرماتے تھے کہ کوئی نعت پڑھیں, تو میں وہاں ایک اشعار بلکہ پڑھنا چاہوں گا. جی بسم اللہ. کہ رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں, ہر شے میں تازگی ہے محمد کے شہر میں. کیا بات نے وہاں کھڑے ہو کر روضہ رسول کے سامنے پیش کیا تھا. وہ دن ابھی بھی ہمیں یاد ہیں. اللہ پاک لطیف بھائی کو دن دگنی رات چگنی ترقی کامیابی عطا فرمائے. بہت شکریہ لطیف بھائی. جی بہت شکریہ بہت شکریہ. جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں. فتح علی قادری صاحب, آپ کو کیسا لگ رہا ہے ہمارا پروگرام؟ اور ماشاءاللہ جیکب آباد کے ثنا خان, سینئر ثنا خان آج ہمارے پروگرام کا حصہ بنے. کل صوبت پور کے سینئر ثنا خان ہمارے پروگرام کا حصہ بنے تھے اور آج جیکب آباد کے سینئر ثنا خان ہمارے پروگرام کا حصہ بنائے. آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ رب رنو سومرو صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ دینا گولا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. غلام نبی کٹوار صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. عبداللطیف جتوئی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ملک یاسر آپ عمان مسقط سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ بار بار فرمائش کر رہے ہیں کہ فرحان بھائی کو بلائیں. انشاءاللہ اویس بھائی نے بھی بولا ہے کہ انشاءاللہ اس 21 کو فرحان بھائی انشاءاللہ ہمارے مہمان ہوں گے. اللہ کرے گا انشاءاللہ, اللہ کا حبیب کرے گا انشاءاللہ وہ ہمارے ساتھ ہوں گے. محمد پنل ڈونکی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. صادق علی رضوی صاحب, آزاد خان آپ کا بہت بہت شکریہ. علی بھائی آپ کشمور سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. منظور علی قادری صاحب آپ خوشنا خان مصطفیٰ ہیں, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. عبدالحسیب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارا پروگرام روزانہ باقاعدگی سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھتے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دیتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد بلال قادری سلطانی صاحب آپ صوبت پور کے ثنا خان ہیں, کمسن ثنا خان ہیں. آپ پیاری آواز ہے آپ کی, اللہ آپ کی آواز میں اور لہن میں عزت آبرو میں اور برکت عطا فرمائے. حاجی عبدالغفار صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. محمد اکبر سومرو صاحب آپ چیلنج نیوز کے CEO ہیں. آپ کل بھی ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے تھے اور آج بھی ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. شبیر احمد قادری صاحب آپ خوشنا خان مصطفیٰ ہیں, آپ بلوچستان سے آپ کا تعلق ہے, آپ بھی ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. اسفند پٹھان صاحب آپ بھاگناری سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. عبداللطیف بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے سال ہم سب کی حاضری ہوگی انشاءاللہ. رمضان سے پہلے ایک حاضری لگ جائے تو کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو چلتے ہیں اس وقت. وحید بھائی آپ خاموش بیٹھے ہیں. بھائی میں اس وجہ سے خاموش بیٹھا ہوں کیونکہ ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت ثنا خان مصطفیٰ آج ہمارے ویڈیو میں آئے یہاں پہ چینل پہ. اویس بھائی بھی آتے رہتے ہیں, طفیل بھائی بھی آتے رہتے ہیں اور ماشاءاللہ دونوں سینئر ہیں جی. اور ان سینئروں کے ساتھ تو میں آپ کو بتاتا چلوں میاں صاحب ہمارے سینئر استاد محترم بیٹھے ہوئے ہیں جی. استاد سعید احمد رحمانی صاحب ماشاءاللہ ہمارے بھی استاد ہیں, طفیل بھائی کے بھی استاد ہیں جی. تو اب ان سے میں گزارش کروں گا کہ استاد جی ایک خوبصورت کلام ہو جائے. کیا بات ہے, کیا بات جی ہے. بالکل. جی استاد آپ کے اس کیو نیوز کے اسٹوڈیو کی توسط سے خدا بخش خصوص صاحب لکھی ہوئی ایک بلوچی نعت پیش کر رہا ہوں. کیا بات ہے. سبحان اللہ. اللہ سائیں طاقت دے مکہ مدینہ گھما بیا. کیا بات, کیا بات. اللہ سائیں طاقت دے مکہ مدینہ گھما بیا. گنبد خضرا چھما گنگندا, گنبد خضرا چھما گنگندا سائیں چاوٹ چما بیا. اللہ سائیں طاقت دے مکہ مدینہ گھما بیا. عرب شریف دیرے مولا
عاشق یہ دل گیرے مولا عرب شریف دیرے مولا عاشق یہ دل گیرے مولا تئی دستا تک دیرے مولا تئی دستا تک دیرے مولا سارت کنا وسی چھم بیا اللہ سائیں طاقت دے مکہ مدینہ گھما بیا کیا بات ہے سبحان اللہ مدی مال نہ دولت گرجی عربی محمد محبت گرجی مدی مال نہ دولت گرجی مدی مال نہ دولت گرجی عربی محمد محبت گرجی گنبد خضرا زیارت گرجی گنبد خضرا زیارت گرجی غلط کھنا وسی غم بیا اللہ سائیں طاقت دے مکہ مدینہ گھما بیا اللہ سائیں طاقت دے مکہ مدینہ گھما بیا کیا بات اے حبدار ہیرو ہی حالے اللہ تھئی درگاہ سوالے اے حبدار ہیرو ہی حالے اللہ تھئی درگاہ سوالے سکہ غائزہ باز مثالے سکہ غائزہ باز مثالے چھٹری ایسائیں ننرا بیا اللہ سائیں طاقت دے مکہ مدینہ گھما بیا پھیلو خدا بخش ارمان بیا عربی محمد مہمان بیا پھیلو خدا بخش ارمان بیا محبوب مہمان بیا مشکل میں آسان بیا مشکل میں آسان بیا اکبری حجاں کھنا بیا اللہ سائیں طاقت دے مکہ مدینہ گھما بیا گنبد خضرا چھما کو گندا گنبد خضرا چھما کو گندا سائیں چاہو چما بیا اللہ سائیں طاقت دے مکہ مدینہ گھما بیا سبحان اللہ کیا بات ہے. یہ تھے استاد سعید احمد رحمانی صاحب جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیارا کلام بلوچی میں سنایا. عبداللطیف جتوئی صاحب آپ کو کیسا لگا بلوچی میں کلام؟ اور ماشاءاللہ بلوچستان سے کافی ثنا خان دیکھ رہے ہیں, آپ لوگوں کو کیسا لگا ہمارا سندھ کا جو ماشاءاللہ بہت سی سینئر ثنا خان ہیں, اس نے بلوچی میں استاد فتح علی صاحب آپ بتائیں, اور اے ڈی صاحب آپ بتائیں, محمد بلال قادری صاحب آپ بتائیں, فائق بھائی آپ بتائیں, غلام شبیر آپ بتائیں کیسا لگا ہمارا بلوچی میں کلام. تو چلتے ہیں پروگرام کی جانب. ایک اور ہمارے ماشاءاللہ ننے ثنا خان ماشاءاللہ بہت ہی پیاری آواز رکھتے ہیں, وہ موجود ہیں. اس کے پاس چلتے ہیں عبد الرحمن قادری صاحب کے پاس اور ان سے پوچھیں گے کہ وہ آج کیا سنا رہے ہیں. جی عبد الرحمن بھائی کیا سنا رہے ہو آپ؟ جی ایک سندھی میرا. جی بسم اللہ. کالب گیا اجوئی تھی دل چائے مدینے موٹی ہلو روز چوے تھی جو آئے چائے مدینے موٹی ہلو. کالب گیا اجوئی تھی دل چائے مدینے موٹی ہلو روز چوے تھی جو چائے مدینے موٹی ہلو روز چوے جو آئے چائے مدینے موٹی ہلو. روز سے تو راڑو آئی تو خون خراب داڑو خون خراب داڑو روز سے تو راڑو آئی تو خون خراب داڑو خون خراب داڑو ایڑے لوگ کلاگا پاس بلائے مدینے موٹی ہلو روز چوے تھی جو آئے چائے
मोटियलो रोज चवेती जो आए इत जाए मदीने मोटियलो हर समझाया सितरोई रोज टिकेट नदी दुई कोई रोज टिकेट नदी दुई कोई हर समझाया सितरोई रोज टिकेट नदी दुई कोई रोज टिकेट नदी दुई कोई पोए बिचवेती को भी सब बिड़ोटाए मदीने मोटी हलो रोज चवेती जो आए इत चाहे मदीने मोटी हलो रोज चवेती जो आए इत चाहे मदीने मोटी हलो ओ दवाइया तकिया छोट कर दीदार रिया छोट कर दीदार रिया ओ दवाइया तकिया छोट कर दीदार रिया छोट कर दीदार रिया बरदबंदी जो शर्त योई आए मदीने मोटी हलो रोज चवेती जो आए इत चाहे मदीने मोटी हलो रोज चवेती जो आए इत चाहे मदीने मोटी हलो अज़मियत कम आलो पर हिनले सबरन सोलो हिनले सबरन सोलो अज़मियत कम आलो पर हिनले सबरन सोलो हिनले सबरन सोलो पोए बिचवेती को भी सब बिड़ो पाए मदीने मोटी हलो रोज चवेती जो आए इत चाहे मदीने मोटी हलो काल पुगिया अद्वीती दिल चाहे मदीने मोटी हलो रोज चवेती जो आए इत चाहे मदीने मोटी हलो रोज चवेती जो आए इत चाहे मदीने मोटी हलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये थे अब्दुर्रहमान कादरी साहब जिन्होंने बहुत ही प्यारे अंदाज में बहुत ही प्यारा कलाम सुनाया। जी नाजरीन, जो हमें लाइव देख रहे हैं एक बार फिर उनकी तरफ चलते हैं। अब्दुल लतीफ़ जतोई साहब, आप अभी तक हमारा प्रोग्राम मदीना मनोरा से लाइव देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मलिक यासिर, आप ओमान मस्कत से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हुसैन बख्श पलाल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद बिलाल कादरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। साद हुसैन अबड़ू साहब, आप बागनाड़ी से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सफदर शाहवानी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एडी गोला साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हाजी मोहम्मद पुनल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। तो वहीद भाई, अभी चलते हैं मोहम्मद अवैस रजा कादरी साहब के पास और वो खामोश खामोश बैठे हैं। मेरा भी यही ख्याल था अभी जी कि अवैस भाई से कुछ एक बहुत ही खूबसूरत कलाम सुना जाए। माशाल्लाह अभी पहले जो पढ़ा इन्होंने बहुत ही खूबसूरत। अभी अवैस भाई क्या सुना रहे? जी, बस मेरे जहन में एक कलाम था, फिर उस्ताद सईद अहमद रहमानी साहब का हुक्म था कि अवैस भाई आप ये कलाम सुनाए, जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह आपकी समातों की नज़र दुरूद का नजराना पेश। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सल्ली वो जिसके लिए महफिल कौन सजी है, क्या बात, फिर दो से बड़ी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशमी मक्की मदनी अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, बोलो ना मेरा नबी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा
رسول ہے کیا بات کیا بات مخدوم ربی وہی والی کل ہے احمد محمد وہی ختم رسول ہے مخدوم ربی وہی والی کل ہے اس پر کی نظر اس پر کی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکا تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنی تو جہاں تمہارے لیے بدن میں زبان تمہارے لیے بدن میں گھجا تمہارے لیے ہماری یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی بغا تمہارے لیے تمہاری چمک تمہاری جھلک تمہاری مہک تمہاری جھلک زمین و فلک سمک سمک اس کا نشان تمہارے لیے جینا میں جوان چون میں سوائے سون میں پون میں بلند سزائے میں ہے ایسے ملن یہ امن و امان تمہارے لیے اشارے سے جان کو چینے دیا چھپے ہوئے کو پینے لیا گئے ہوئے دل کو اصل کیا یہ تاب و تمام تمہارے لیے رضا کی زبان تمہارے لیے رضا کی زبان تمہارے لیے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے یہ تھے محمد اویس رضا قادری صاحب جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیارا کلام سنایا جی ناظرین جو لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں حسین بخش پٹھان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ پلال صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ سعد حسین ابڑو صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ اے ڈی گولا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ حاجی محمد پنل صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ صفدر شہوانی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ عبداللطیف جتوئی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ تو چلتے ہیں پروگرام کی جانب میں ایک بار پھر ملتمس ہوں محمد طفیل احمد قادری صاحب سے کہ آج وہ ہمیں کیا مدینے کی یاد میں کیا سنا رہے ہیں جی ہمت سرکار کی بڑھتا ہوں میں کیا بات ہمت سرکار کی بڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں یہ سنا
हश्र का दिल भी अजब देखने वाला होगा। हर जुल्फ लगेगा कि वो जब आएंगे, जुल्फ लगेगा कि वो जब आएंगे, फिर कयामत में भी एक और कयामत होगी। अपने सरकार की पढ़ता हूँ मैं, बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी। सुभान अल्लाह। अरे दो जगह में कहीं क्या बात है। कहीं यासीन कहीं तागा, कहीं वल्लह हश्र शफाअत होगी। नंदे सरकार की बढ़ता हूँ मैं, बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। अल्लाह आपको सलामत रखे, आपकी आवाज़ को सलामत रखे। मोहम्मद तुफैल भाई, आपने बहुत ही प्यारे अंदाज में बहुत ही प्यारा कलाम सुनाया। जी नाजरीन, जो जो हमें लाइव देख रहे हैं, एक बार फिर उनकी तरफ चलते हैं। अब्दुल लतीफ़ जतोई साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह रिन्ना गोला साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उस्ताद फ़तेह अली कादरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फ़ाइक अली कादरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गुलाम नबी कटवार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शाहनवाज कटवार साहब, आपने अभी अभी ज्वाइन किया है, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलते हैं उस्ताद सईद भाई के पास, और सईद भाई खामोश हो गए हैं, पता नहीं क्यों। सईद भाई, आप किस ख्यालातों में गुम हैं? आप अपने शागिर्द जो पढ़ रहे थे, तो आप, मुझे लग रहा था आप मदीना में घूम रहे थे। बिल्कुल यही कैफियत है अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी हाँ, माशाल्लाह, उनकी आवाज़ भी ऐसी है क्या बात है कि मदीने की जो पुरानी यादें थी वो यादें ताज़ा कर दी। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। जी क्या सुना रहे हैं? ये एक नात के चंद अशआर पेश करें, उर्दू नात के। जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ज़बान से क्या मैं कहूँ, क्या बात है, आपसे छुपा क्या है, ज़बान से क्या मैं कहूँ, आपसे छुपा क्या है, वो जानते हैं मेरे दिल का माजरा क्या है, ज़बान से क्या मैं कहूँ। और नबी के इश्क की लज़्ज़त बिलाल से पूछो, नबी के इश्क की लज़्ज़त बिलाल से पूछो, बिलाल जानते हैं कि इश्क मुस्तफा क्या है, बिलाल जानते हैं कि इश्क मुस्तफा क्या है, वो जानते हैं मेरे दिल का माजरा क्या है,
زبان سے کیا میں کہوں اور کہا خدا نے سرے حشر بخش دی امت کہا خدا نے سرے حشر بخش دی امت میرے حبیب بتا اور چاہتا کیا ہے میرے حبیب بتا اور چاہتا کیا ہے وہ جانتے ہیں میرے دل کا ماجرا کیا ہے زبان سے کیا میں کہوں اور گلے میں دیکھا جو پٹا تیری غلامی کا گلے میں دیکھا جو پٹا تیری غلامی کا کہاں نکیروں نے اب سے پوچھنا کیا ہے کہاں نکیروں نے اب سے پوچھنا کیا ہے وہ جانتے ہیں میرے دل کا ماجرا کیا ہے زبان سے کیا میں کہوں زبان سے کیا میں کہوں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھے سعید احمد رحمانی صاحب جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیارا کلام سنایا. جی وحید بھائی آپ کچھ کہہ رہے تھے, آپ کے صارفین کیا کہہ رہے ہیں آپ کو؟ جی تو سندھی میں کچھ فرمائشیں آ رہی ہیں کلام جی تو اے ڈی گولا صاحب بھی فرمائش کر رہے ہیں اور ہمارے سینئر ثنا خوان ہیں جی حاجی محمد قمر ڈومکی صاحب جی بھی فرمائش ہے اور ایک دو اور بھی ثنا خوان ہیں تو میں چاہوں گا کہ ہماری بہن بیٹھی ہوئی ہیں. جی تو ناظرین شبنم نور قادری صاحبہ کے پاس چلیں گے اور ان کے لیے فرمائش ہے صوبت پور سے استاد فتح علی قادری صاحب اور جیکب آباد سے حاجی محمد پنل ڈومکی صاحب اور پھر صوبت پور سے اللہ ڈنا گولا صاحب کی فرمائش پہ سندھی میں کلام. جی بیٹے آپ سندھی میں کلام سنائیں گے؟ جی بالکل سناؤں جی گی بسم کہ اللہ. ابھی میرے طفیل بھائی نے بھی فرمائش کی ہے کہ جی. کوئی سندھی میں نعت سننا چاہتا کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ. باغتے تو ونا گل گلابی وٹن ماں پجے یار جے ہار جے واسطے باغتے تو ونا گل گلابی وٹن ماں پجے یار جے ہار جے واسطے دعا کयो پھول تازا پھلاریا हुजन دعا کयो پھول تازا پھلاریا हुजन سب سجایا سینگار جے واسطے باغتے تو ونا سال میں دو دفعو اج سجن پہنچے آج جو اجارن تو اچے سال میں دو دفعو اج سجن پہنچے آج جو اجارن تو اچے کال کل دوست دل دار پہنچی ویا کال کل دوست دل دار پہنچی ویا دیسی پر دیسی دیدار جے واسطے باغتے تو ونا منہ گھٹیوں سون سر میڑی چلیا تن متھا سیٹ سرہا کی ڈیرے چلیا منہ گھٹیوں سون سر میڑی چلیا تن متھا سیٹ سرہا کی ڈیرے چلیا
शाल रागे खुदा खैर जाहत खड़न शाल रागे खुदा खैर जाहत खड़न इन पंजे बानड़ी बार जे वास्ते बागते तो वना ये कयो मुझे ख्याल आया तुम गिन गुलन जो बेहक हार पायो तुम ये कयो मुझे ख्याल आया तुम गिन गुलन जो बेहक हार पायो तुम ब्याब मोतियड़ा एल जापन पटे ब्याब मोतियड़ा एल जापन पटे हार पोएर प्यार जे वास्ते बागते तो वना गुल गुलाबी वटण मां पंजे यार जे हार जे वास्ते दुआ कयो फूल ताज़ा फुलारिया हुजन दुआ कयो फूल ताज़ा फुलारिया हुजन सब सजाया सिंगार जे वास्ते बागते तो वना ये बलायूं हमें शातियन गीतरियों से मगे सरगणे मोगणा के तुरियों ये बलायूं हमें शातियन गीतरियों से मगे सरगणे मोगणा के तुरियों कुलवलियों हो दवारे जबल जे तुरियों कुलवलियों हो दवारे जबल जे तुरियों गंजवा गुनाहगार जे वास्ते बागते तो वना गुल गुलाबी वटण मां पंजे यार जे हार जे वास्ते दुआ कयो फूल ताज़ा फुलारिया हुजन दुआ कयो फूल ताज़ा फुलारिया हुजन सब सजाया सिंगार जे वास्ते बागते तो वना। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या बात है। ये थी शबनम नूर कादरी साहिबा जिन्होंने बहुत ही प्यारे अंदाज में बहुत ही प्यारा कलाम सुनाया। जी नाज़रीन, जो हमें लाइव देख रहे हैं माशाल्लाह, मदीना मनोरा से अब्दुल लतीफ़ जतोई साहब आप अभी तक हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। मोहम्मद असलम अब्बासी साहब आप मोरो से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं। एडी साहब आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। वकार अली साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। सोहराब खान आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। तो लास्ट में हम चलते हैं हमारे मेरे साथी एंकर वहीद अली कादरी साहब के पास और उनसे कहेंगे कि वो आज क्या सुना रहे हैं लास्ट में। जी हमारी भी फरमाइश है कि वो तुफैल भाई की फरमाइश पे पढ़ते हैं, बहुत खूबसूरत अंदाज में उसको दिन में पढ़ा जाए। क्या बात है, सुभान अल्लाह। मनकबत मौला अली के चंद अशार पे। जी बिस्मिल्लाह। तफेल भाई एक बहुत ही खूबसूरत मनकबत है, अक्सर पढ़ता भी रहता हूँ। क्या बात, जाहिर सी बात है, वो मनकबत के सिवा मौला अली के जिक्र के सिवा महफिल अधूरी है। क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो फकीरों का है क्या चाहे जहाँ बस्ती बसा बैठे। क्या बात है, अली वाले अली वाले अली वाले जहाँ बैठे वहाँ जन्नत बना बैठे। अली वाले जहाँ बैठे वहाँ जन्नत बना बैठे। और ये कौन आया के इस्तकबाल को, सब अंबिया उठे। ये कौन आया के इस्तकबाल को, सब अंबिया उठे। ना बैठा है कोई जब तक, ना जब तक फातिमा बैठे। अली वाले
علی کا نام لیتا ہوں منافق کٹ کے گرتے ہیں علی کا نام لیتا ہوں علی کا نام علی کا نام لیتا ہوں منافق کر کے گرتے ہیں بتاؤ اے علی والو میری تلوار کیسی ہے علی والے جہاں بیٹھے وہاں جنت بنا منافق اور مومن میں اگر پہچان کرنی ہو منافق اور مومن میں اگر پہچان کرنی ہو ارے پکاروں میں علی مولا تجھے کیوں درد ہوتا ہے نبی نے خود پکارا ہے علی مولا اور علی کا نام لیتا ہوں تو مشکل بھاگ جاتی ہے علی کا نام لیتا ہوں تو مشکل بھاگ جاتی ہے علی کا نام لیتا ہوں تو مشکل بھاگ جاتی ہے تو سہارا جو ہمارا ہے علی مولا علی مولا علی ہو غوث ہو ابدال یا کوئی کلندر ہو ولی ہو غوث ہو ابدال یا کوئی کلندر ہو سبھی کا ایک ہی نعرہ علی مولا علی جی ناظرین اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے کیونکہ افطاری کا ٹائم ہو چکا ہے اپنے ساتھی اینکر کے ساتھ وحید علی قادری صاحب کے ساتھ میاں عثمان کو اجازت دیجئے انشاءاللہ کل پھر نئے ثناخوانوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ